फैसल आबाद में कौमी शाहराहों और मोटरवे पर धुंध अंधाधुंध, हद निगाह इंतहाई कम रह गई। मोटरवे M3 फैजपुर से रुझाना तक मुकम्मल बंद। अब्दुल हकीम से पिंडी भटियां तक M4 पर भी हैवी ट्रैफिक का दाखिला रोक दिया गया। हुकूमत का तवानाई बचत प्रोग्राम रात 8:30 बजे मार्केटें बंद करने का फैसला ताजरों ने मुस्तरद कर दिया। सदर अंजुमन ताजरान चन्योर जमील फखरी की मशरूत हमायत, कहा हम मार्केटें बंद करेंगे, वो जरा प्रोटोकॉल बंद करें। ताजरों का कहना है कारोबारी मराकज की बंदिश से मुआशत मजीद तबाह हो गई। ऑल पाकिस्तान तंजीम ताजरान की कारोबारी मराकज जल्द बंद करने के फैसले की मुजम्मत, एहतजाजी तहरीक शुरू करने का ऐलान। तहरीक का आगाज जंग से होगा। सेक्रेटरी जनरल ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान अब्दुल कयूम आका, जिला सदर हाजी दिलदार और तहसील सदर मोहम्मद हाशिम समेत दिगर ताजरों ने बैठक लगा ली। ताजिर जो पहले से बहुत सख्त महंगाई की वजह से परेशान है, परेशान आल है, आप घी को ले ले, आप आटे को ले ले। हमेशा हमें ताना दिया जाता है कि ताजिर चोर है, ताजिर टैक्स नहीं देते। यार हम क्या करें? हमने हुकूमत को कई बार कहा है कि यार आप हमें बैंक का दरवाज़ा दिखा दें, आप हमें चोरों से छुटकारा दिला दें, हम आपके मुल्क के कर्जे अदा करेंगे। दिसंबर 2022 में बरामदात में 2.13% कमी रिकॉर्ड। दरामदात कम करने की काविशें भी काम न आई। तजारती खसारा भी गुज़श्ता माह की निस्बत ज्यादा हो गया। साल 2022 के आखिरी माह की बरामदी रिपोर्ट सामने आ गई। महंगाई के दौर में गरीब के लिए घर बनाना ख्वाब बन गया। सीमेंट, रेत, बजरी, सरिया और ईंटों समेत दिगर तामीराती सामान महंगा। सैकड़ों बिल्डर्स और मालिकान ने तामीरात अधूरी छोड़ दी। सीमेंट की कीमत एक साल में 540 से बढ़कर 1100 रुपए हो गई। अवाम सब्सिडी के नाम पर रुल गए। यूटिलिटी स्टोर्स भी मायूसी बांटने लगे। आटा नायाब, OTP सिस्टम भी गैर फाल। घंटों कोड ना मिलने पर समंदरी में खरीदार खार। ज़राई मुल्क में खाने पीने को तरस गए। किससे शिकवा करें, किससे फरियाद करें, अवाम की दुहाई। यूरिया खाद सरकारी कीमत 2225 की बजाय 3000 रुपए में फरोख्त। किसानों के लिए सरकारी नर्ख पर यूरिया खाद का असूल नामुमकिन। किसानों का मसाइल हल ना होने का शिकवा। वाइस चेयरमैन ज़राअत कमेटी शहजाद रंधावा कहते हैं खाद का मसला हल ना हुआ तो गंदम की काश्त मुतासिर हो जाएगी। किसानों का जो मसला मसाइल है, जिस तरह के भी मसले हैं, जो आपको खादें महंगी मिल रही हैं, जो आपकी जो दवाई वगैरह है वो आपको गलत कोई दे रहा है। अभी तक जितनी कंप्लेनें आई हैं वो है कि दवाइयाँ जो गलत स्प्रे वगैरह जो गलत मिल रही है और उस बजाय उससे ग्रोथ बढ़ने के अपना फसल में वो खराबी पैदा हो रही है। सर्दी की शिद्दत में इजाफा, सुई गैस लोड शेडिंग भी बढ़ने लगी। हीटर और गीजर की खरीदारी में वाज़ेह कमी। ताजिरों ने हुकूमत से गैस बहरान पर काबू पाने का मुतालिबा कर दिया। चनियोट में मुरम्मती काम के बहाने घंटों बिजली बंद रहना मामूल बन गया। सारा दिन बिजली गायब रहने से घरेलू सार्फिन परेशान। कारोबार भी ठप। ताजिर बरादरी और फर्नीचर के कारीगिरों ने सर पकड़ लिए। फैसलाबाद अलाइड अस्पताल के 7 ऑपरेशन थिएटर्स का PC1 मंजूर। मंसूबा 39 करोड़ 40 लाख से 48 करोड़ 10 लाख तक पहुंच गया। ऑर्थोपेडिक, अमराज चश्म, यूरोलॉजी, नाक कान गला के शोबा जात शामिल। कमालिया जुडिशल कॉम्प्लेक्स के लिए 48 करोड़ 33 लाख रुपए मुख्तस। मुख्तलिफ सेक्टर्स की 4 तरक्याती स्कीम्स के लिए 3 अरब रुपए के फंड्स मंजूर। प्लानिंग एंड डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स में सूबाई तरक्याती वर्किंग पार्टी के इजलास में मंजूरी। फैसलाबाद में जजेस की रिहाइश गाहों की तामीर के लिए 15 करोड़ 60 लाख मंजूर। फैसलाबाद के थानों की तामीर 9 के लिए इजाफी फंड्स मंजूर। थाना मंसूर आबाद को 4 करोड़ 94 लाख, थाना रजा आबाद को 2 करोड़ 50 लाख मिलेंगे। CPO कॉम्प्लेक्स के लिए 2 करोड़ मंजूर। तामीरात का काम महकमा बिल्डिंग के स्पुर्द। फैसलाबाद में इंफ्रास्ट्रक्चर के मसाइल दर्द सर बन गए।
غلام محمد آباد میں انتظامیہ سیویج لائن ڈالنے کے بعد سڑک کی تعمیر بھول گئی، شہریوں کا گھروں سے نکلنا محال۔ ادھر جنگ میں بھی کرشنگ سیزن اختتام کے قریب، لیکن اہم سڑکوں کا پچ ورک نہ ہوا۔ کوٹ خیرہ، اڈا بھون بائی پاس، ریلوے کراسنگ اور بھٹکر روڈ خستہ حال۔ فیصل آباد کا منی ولیج انتظامیہ کی توجہ کا منتظر، شہر کی خوبصورتی کے لیے بنائے گئے گاؤں میں گندگی کے ڈھیر، دیکھ بھال کرنے والا عملہ بھی غائب۔ ادھر جنگ میونسپل کمیٹی کا بھی عجب کارنامہ، شہر کا کچرا سڑک پر ڈھیر کرنے لگے۔ پرانا چنیوٹ روڈ پر کچرے کے انبار، بدبو زدہ ماحول سے شہری پریشان۔ فیصل آباد میں پارکنگ مافیا کا راج، پارکنگ فیس کرنے لگے فی گھنٹہ کے حساب سے چارج، گاڑی کے 50 سے 100 روپے تک وصول۔ جناح مارکیٹ کے دکاندار بھی پارکنگ مافیا سے بیزار، کہتے ہیں غیر قانونی پارکنگ سے کاروبار متاثر ہو رہا ہے۔ جنگ میں دکانیں چھوٹی، کاروبار بڑے، دکانوں کا آدھا سامان سڑکوں تک آ گیا۔ تھانہ کوتوالی سمیت نجی اسپتالوں اور اسکولوں کے سامنے تجاوزات کی بھرمار، ٹریفک کی روانی شدید متاثر۔ جنگ کا نواز شریف پارک شدید مسائل سے دوچار، واکنگ ٹریکس ٹوٹ گئے، جھولے بھی مرمت نہ ہو سکے، شہریوں کا ارباب اختیار سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ ادھر فیصل آباد باغ جناح میں جگمگاتا آئی لو فیصل آباد بھی خستہ حالی کا شکار، ماڈل جگہ جگہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، بجلی کے لٹکتے تار شہریوں کے لیے خطرہ بن گئے۔ فیصل آباد میں محکمہ ریونیو کے مسائل کم نہ ہو سکے، اے ڈی سی آر، سب رجسٹرار اور تحصیلدار سیٹوں سے غائب، فرد کا اصول، رجسٹری اور انتقال کا عمل متاثر، سائلین کی حکام سے نوٹس لینے کی دہائی۔ ڈیپٹی ڈائریکٹر زراعت جنگ اختر حسین کا تبادلہ، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہارٹیکلچر لاہور تعینات، ساجد محمود قاسم نئے ڈیپٹی ڈائریکٹر زراعت توسیع جنگ تعینات، نوٹیفکیشن جاری۔ فیصل آباد میں شہری کا کلاک ٹاور پر چڑھنے کا معاملہ، شہری کو باحفاظت نیچے اتارنے والے ریسکیو اہلکار عبدالرحمان کے لیے 5 لاکھ روپے انعام کا اعلان، وزیر اعلیٰ پرویز الہی نے تعریفی سرٹیفکیٹ بھی دیا۔ فیصل آباد میں ڈسٹرکٹ بار الیکشن کی گہما گہمی، سپریم انجمن تاجران کی صدارتی امیدوار، رانا شاہد منیر منچ کے اعزاز میں تقریب، چیئرمین امین بٹ، صدر اسلم بھلی، سیکریٹری ایوب اسلم منچ، آفتاب بٹ اور رانا سکندر اعظم سمیت دیگر کی شرکت، شاہد منچ کی حمایت کا اعلان۔ تحریک انصاف کی الیکشن کراؤ ملک بچاؤ تحریک، فیصل آباد میں ایم پی اے میاں وارث عزیز کی قیادت میں ریلی، کارکنان کی کثیر تعداد میں شرکت، حکومت کے خلاف نعرے بازی، میاں وارث عزیز نے کہا کپتان کی کال پر استعفے دینے کے لیے تیار ہیں۔ پرائیویٹ مالکان کو دیے گئے سرکاری اسکولوں کا ریکارڈ آن لائن ہوگا، پنجاب ایجوکیشن انیشیٹو مینجمنٹ اتھارٹی نے احکامات جاری کر دیے، اسکول مالکان کو صرف ایس آئی ایس پر رجسٹرڈ بچوں کے فنڈز ملیں گے۔ جنگ میں پولیو ورکرز کی ٹریننگ شروع، ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر افتخار نور پولیو مہم کامیاب بنانے کے لیے پرعزم، پولیو مہم کا آغاز 16 جنوری سے ہوگا۔ چنیوٹ میں محکمہ بہبود آبادی کا سالانہ اجلاس، ڈی او پاپولیشن ویلفیئر ناصر بشیر نے اسٹاف سے کارکردگی پر بریفنگ لی، کہا کم بچے خوشحال گرانے کے حوالے سے لوگوں کو کاؤنسلنگ جاری ہے۔ حافظ عصمت اللہ پبلک فیسیلیٹیشن کمیٹی کے ضلعی چیئرمین مقرر، محکمہ اوقاف فیصل آباد میں تقریب کا انعقاد، زونل ایڈمنسٹریٹر گلاب ارشد منیر، مینیجر اوقاف شہباز حسین اور مولانا حبیب الرحمان سمیت دیگر کی شرکت۔ جنگ سے تعلق رکھنے والے سابق ایم این اے نواب امان اللہ سیال کا انتقال، مرحوم کی نماز جنازہ باب علی گراؤنڈ میں ادا، ایم پی اے محمد خان، پی ٹی آئی رہنما علی نواز، سابق چیئرمین میونسپل کارپوریشن شیخ نواز اکرم، صدر انجمن تاجران حاجی دلدار سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات کی شرکت۔
फैसल आबाद प्रेस क्लब का सहाफियों की इंश्योरेंस कराने का फैसला। तिबी मौत पर 8 लाख, हादसाती मौत पर वर्सा को 16 लाख रुपए मिलेंगे। गवर्निंग बॉडी के माहाना इजलास में मंजूरी। सदर शाहिद अली और सेक्रेटरी अजादार हुसैन समेत दिगर की शिरकत। फैसलाबाद चैम्बर में फॉरेन डिप्लोमेट्स की कायमा कमेटी का इजलास। सदर डॉक्टर खुर्रम तारिक ने सदारत की। डॉक्टर सुजात अरशद और असलम भल्ली समेत सूतर मंडी के ताजरों की शिरकत। सदर चैम्बर की ऑस्ट्रेलिया के लिए तिजारती वक्त तरबियत देने की हदायत। कॉटन बस्ट एसोसिएशन के वक्त की सदर चैम्बर डॉक्टर खुर्रम तारिक से मुलाकात। मेंबरशिप बढ़ाने और उसके समरात पर तबादला ख्याल किया गया। टोबा में फिश फार्मिंग के रुझान में इजाफा। जिला में मछली फार्मर्स की तादाद 170 तक पहुंच गई। महकमे फिशरीज भी आगाही मुहिम के लिए मुतहरिक। असिस्टेंट डायरेक्टर शाहिद हुसैन कहते हैं मछलियों की फार्मिंग मुनाफा बख्श कारोबार है। फैसलाबाद एलए कॉलेज ऑफ लॉ में ओरिएंटेशन सेशन। LLB फर्स्ट ईयर तलबा को कानून की तालीम से आगाही दी गई। PTI रहनुमा चौधरी इशफाक, सेक्रेटरी बोर्ड डॉक्टर सलीम तकीशा और डायरेक्टर एलए कॉलेज सैयदा सबाहत खान समेत दिगर की शिरकत। GC विमेन यूनिवर्सिटी की 36 तालिबात की बैंक अल-फलाह इस्लामी बैंकिंग में इंटर्नशिप। यूनिवर्सिटी और बैंक अल-फलाह के माबैन मुआहिदा तय पा गया। रजिस्ट्रार यूनिवर्सिटी आसिफ ए मलिक और बैंक अल-फलाह इस्लामिक के RBH मोहम्मद रमजान ने दस्तखत किए।